अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। तो आज जो है ना मैं बहुत उदास हो रही थी। यकीन करें मेरा इतना रोने का दिल कर रहा था ना, तो मेरे पास तो कोई बंदा भी नहीं था जिसके सामने बैठ के मैं रो लूँ। तो मैंने कहा चले मैं आप लोगों से ही बात कर लेती हूँ। तो सुबह सुबह जो है ना, आपको पता तो है पिछली वीडियो में आपको बताया था कि मैं किसी जानने वाले के साथ स्कूल आई थी। तो उनका काम नहीं हुआ तो उन्होंने फिर कहा कि तुम स्कूल चले जाओ। और घर में जो है ना मेरे साथ उन्होंने कहा कि तुम दोबारा स्कूल आ जाओ। घर में रोला पड़ गया। सारों ने जगह पे मिल के रख के मेरी बेइज्जती कर दिया कि तुम दोबारा दोबारा क्यों स्कूल जा रही हो, तो तुम्हारी क्या लगती है, तुम्हें क्या ज़रूरत है उसके साथ स्कूल जाने की। सच्ची बात है, मैं घर में खुद ही इतनी बोर हो रही होती हूँ ना, तो मुझे बहुत ही जो है ना परेशानी का सामना करना पड़ रहा होता है। बंदा आखिर कितनी सफाइयाँ करे, कितने खाने पकाए, कितनी डस्टिंग करे, कितने पोछे पाछे करे। तो आखिर बंदा इंसान है ना, दिल चाहता है कि बंदे के यहाँ पे जो है ना कुछ चेंज होना चाहिए। तो मैंने ऐसे कहा, ये मैंने कहा अच्छा ठीक है हम चलते हैं, मतलब थोड़ा ताज़ा हवा हो जाती है। कुछ स्कूल भी इतना कोई सेकंड टाइम खुला भी नहीं, बंद हो जाना था। तो जो है ना घर में मेरी जो है ना अम्मा ने भी बेइज्जती की और साथ भाई भी मिल गया। और उन्होंने इतनी जनाब जी मेरी दुर्गत बनाई है कि मैं तो जो है ना मेरा हशर ही नशर हो गया। तो मैं इतनी परेशान बैठी थी और मैं स्कूल में आई हुई थी। और मेरा इतना होता था ना कि बचपन गुजरा था यहाँ पर, तो बंदा थोड़ा सा वीडियो शीडियो देख के जो है ना खुश हो जाता है कि वीडियो देख के नहीं, देखना मेरा दिमाग घूमा बैठा है कि जो है ना भाई वही नज़ारे देख के अपनी जगह देख के बंदा खुश हो जाता है। यहाँ टाइम गुजारा था, यहाँ टाइम स्पेंड किया था, तो बंदा देखता है, बंदा खुश होता है। लेकिन जो है ना मेरी ऐसी मात मारी गई है ना, मुझे जो है ना कोई चीज़ अच्छी भी नहीं लग रही थी। ऐसे मेरा दिमाग खाली हुआ था कि भाई जो है ना लड़कियों की कोई ज़िंदगी नहीं होती। यकीन करें आप ना कि बंदा घर में बैठ के बंदे का जो है ना हालत ख़राब हो जाती है। तो कोई क्रेडिट भी नहीं देता। खाना बनाओ, हाँ बनाओ जी। जो झाड़ू लगा लिया, हाँ लगा लिया जी। पोछा लगा लिया, बाथरूम धो लिया, ये कर लिया, वो कर लिया। भाई इसके अलावा कुछ भी नहीं है। कुछ मांग लो तो तुम्हें ज़रूरत नहीं है, कुछ खा लो तो तुम्हें ज़्यादा की ज़रूरत नहीं थी इतना अच्छा करने की। क्यों इतना अच्छा खाना मांग रही हो। खाना डालना है तो सबसे पहले लड़कों का डाल लो, और इसका इनकी तो कोई ज़रूरत ही नहीं है, इनको तो कुछ चाहिए भी नहीं होता ना। तो ये चीज़ें फेस कर के मैं बहुत परेशान हो गई थी। मेरा दिल ऐसे मेरा दाम घुट रहा था, उदास हो रही थी। और मेरे पास जो है ना यकीन करें मैंने वीडियो तो बना ली, मेरे पास रिकॉर्डिंग करने के लिए भी कोई जगह नहीं थी कि बंदा तन्हाई में बैठ के जो है ना बंदा दो बातें कर ले। अभी भी मैंने जो है ना कुंडी लगा दी। मैंने कहा मुझे तो जो है ना मुझे ऐसा लगता है मुझे सांस घुट घुट के ना जो है ना मेरा हाल बुरा हो जाना है, और सांसें मेरी तो चल बसनी है। तो मैं वही इतनी उदास हो रही थी, मेरा दिमाग अब बिल्कुल खाली हुआ था ना। मैं ऐसे लग रहा था जैसे जो है ना पता नहीं कौन वीडियो बना रहा है और कौन पता नहीं क्या कर रहा है, इसका कोई फ़ायदा है कोई नुकसान है। मेरे दिमाग जो है ना कोई चीज़ इमेजिन भी नहीं कर रहा था। तो खाली ऐसे दूर से मैं देख रही थी जो है ना सारा माहौल ऐसे लग रहा था कि सन्नाटा जो है ना मेरे अंदर भी सन्नाटा ही छाया हुआ था। तो मैं जो है ना रवैयों से इतनी परेशान हो गई थी। मैंने कहा देखें अब इनके काम देखें, भई बंदा 24 घंटे घर बैठा रहता है, हफ़्ता-हफ़्ता कहीं नहीं जाता, 2-2 हफ़्ते कहीं नहीं जाता। बंदा कभी चला भी जाता है तो ऐसा लगता है जैसे पता नहीं कोई ज़लज़ला आ गया हो। तो मैं खाली जो है ना ये दरो-दीवार देख के मैं तो हो गई थी हैरान। तो मैं यही समझती हूँ कि जो है ना इंसान जितना मर्ज़ी पढ़ ले ना, यकीन करें जब तक उसकी जो है ना तरबियत अच्छी ना हो ना, उस बंदे को अच्छे माहौल में ना रखा करो, उसकी जो डिग्री है और उसकी जो पढ़ाई है ना वो किसी खातिर की भी नहीं होती हैं। जब बच्चा बड़ा होता है ख़ास तौर पे लड़के, तो उनके दिमाग को बहुत खोल के आप लोगों को रखना चाहिए कि जो है ना इंसान, हर कोई इंसान है, हर किसी में जान है, हर किसी ने जो है ना अपनी मर्ज़ी से जीना है। तो मेरा दिल नहीं कर रहा था कहीं मैं कमरों-शमरों की वीडियो बनाऊँ। ऐसे मुझे जो है ना खाली-खाली, खोखले-खोखले लग रहे थे। तो ऐसे लग रहा था जैसे ये मेरे ही दिमाग की कोई तस्वीर है। तो मैं इसलिए इनको बना रही थी। मुझे कोई एक्साइटमेंट नहीं हो रही थी कि भाई मैं कहाँ आ गई हूँ और मैं कोई नई चीज़ हो गई है कि भाई मैं खुश हूँ, कोई ताज़ा हवा महसूस हो रही है। वो वाला सीन आज मेरे साथ बिल्कुल भी नहीं हो रहा था। तो मैंने जो है ना उनको कहा भी था, मैंने कहा अपनी अम्मी को कि भाई जो है ना ये जो आप जो है ना बच्चों के दिमाग ख़राब होते हैं ना, ख़ास तौर पे लड़कों के, तो ये आप लोग ही करते हैं कि उनको इतना जो है ना आप लोग सुबह निकलते हैं, फिर दोपहर में आ जाते हैं बाइकें उठा के, फिर रात को दोपहर में निकल के फिर रात को आ जाते हैं, फिर सो पड़े होते हैं, फिर वो आ जाते हैं, फिर सुबह उठते हैं। मतलब इनको, मेरा दिल चाहता है कि भाई जो है ना 1 हफ़्ते के लिए भाई इनको बंदा घर में जो है ना बंद कर दे, और इनकी जगह खुद बैग उठा के बंदा इनकी भागे और इनको बताए कि घर बैठना कोई आसान काम नहीं होता, कि सारा दिन एक ही तरह की दीवारें देखते रहो, एक ही तरह के चूल्हे पे खड़े रहो, एक ही तरह पे झाड़ू देते रहो, और उसके बाद जनाब जी फिर हैरान हक्का-बक्के हो के वही दीवारें देखते रहो और वही पोछे देखो कि भाई हमने क्या तीर मारा है आज, हमारे पास तो तीर मारने को भी कुछ नहीं है, यकीन करें आप लोग।
تو میں جو ہے نا یہاں پہ کسی چیز کام شیئر کر نہیں سکتی تھی، تو پھر میں نے اس لیے سوچا کہ بھائی جو ہے نا میں اپنا چینل بنا لیتی ہوں کہ بھائی چلو بندہ اپنے دل کی بات تو کر لے۔ میں نے تو گھر میں کسی کو بتایا بھی نہیں ہوا کہ میں نے کوئی اس طرح کا کام کیا ہوا ہے، تو وہی بھاگ کے جاتی ہوں، جب کزن آتی ہے تو اس سے موبائل لے کے اس کا بھلا 2 گھنٹے 3 کے لیے دے دیتی ہے تو ویڈیو لگا دیتی ہوں۔ ایک دل کی جو ہے نا بات بندہ باہر نکال لیتا ہے، دل کی بھڑاس نکال لیتا ہے، اس کے علاوہ اور اس کا کوئی مجھے کوئی کام شام نہیں، فائدہ نہیں ہو رہا۔ تو پودے دیکھو تو ایسے لگ رہا ہے وہ رو رہے ہیں، زمین پہ چلتی تو لگتا ہے وہ رو رہی ہے، درختوں کو دیکھتی ہوں تو ایسے لگتا ہے میرا دماغ کی ایسے جو ہے نا بھرتھا بنا ہوا ہے کہ ہر چیز کا بھرتھا ہی لگ رہا ہے مجھے۔ تو انسان جب خوش نہیں ہوتا نا، یقین کریں اسے لگتا ہے کوئی بھی خوش نہیں ہے۔ نہ میں کسی بلی کھڑی تھی، میں ایسے حیران ہو گئی، اس کی ویڈیو بنا رہی تھی، میں یہ سوچ رہی تھی اب یہ جو بلی ہے اس کے اندر تو اس طرح کی کوئی فیلنگ نہیں ہوگی اچھے برے کی، تو پھر میں پتہ کیا دماغ میں میرا وہی الٹا ہوا جو ہے، میں سوچتی ہوں کہ چلو میں بلی ہو جاتی، چڑیا کو دیکھتی ہوں تو سوچتی وہی ہو جاتی، کوے کو دیکھتی ہوں، پرندے کو کسی کو بھی تو کہتی ہوں میں یہی ہو جاتی، چلو میری کوئی فیلنگ تو نہ ہوتی، میں اڑ رہی ہوتی کہیں اپنی مرضی سے بیٹھ رہی ہوتی۔ انسان جو ہے نا وہ بہت ہی عجیب ہے، آپ یقین کریں کہ اس کو جو ہے نا جس طرح کے ماحول میں رکھتے ہیں نا، اس کا دماغ جو ہے نا مطلب ایک حد ہوتی ہے نا، دماغ جو ہے نا اس حد تک اس کو کراس ہو جائے تو اس کا دماغ جو ہے نا وہ بالکل ہی نکارا ہونے لگ جاتا ہے۔ اب سوچو نا کہ میں جو ہے نا اب ایک بیٹھی سوچوں جی میں تو وہ بلی ہوتی، بھائی یہ کوئی اب سوچنے کی بات تو نہیں تھی، میرے پاس کرنے کو اور کچھ نہیں ہے جو میں یہ سوچ رہی تھی، تو اس کا مطلب یہی ہوا نا کہ کچھ سوچنے کو نہیں تھا۔ تو میں اب میرے دماغ میں اس دن میں گئی تھی تو میں نے سوچ رہی تھی میں اس طرف جاؤں گی تو وہ ویڈیو بناؤں گی، تو اب میں آئی ہوں، میں بنا رہی ہوں اور میری ایسے دماغ کی مات ماری کھڑی ہے، مجھے کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ اب میں نے بات کیا کرنی ہے۔ تو یہ میں ایک کمرے میں جب میں سب سے پہلے اس کا سگول میں آئی تھی نا، تو یہ والا ہمارا 6ٹھی کلاس میں کمرہ تھا نا، تو اس وقت جو ہے نا میں اتنی ایکسائٹیڈ تھی نا کہ بھائی اس دن کام نہیں ہوا تھا، چلو دوسرے دن آئیں گے تو میں اس کی ویڈیو بناؤں گی۔ اب میں دیکھیں آپ قسمت کی بات ہوتی ہے، ہم سوچتے ہیں نا کہ بھائی آج ہمیں مزہ تھوڑا آ رہا ہے، اگلے دن زیادہ آئے گا، اگلے دن بالکل بھی نہیں آ رہا ہوتا۔ تو میں یہیں کہیں آس پاس پہلے دوسرے ڈیسک پہ بیٹھا کرتی تھی، بلکہ اس ٹائم جب ہم یہاں آئے تھے تو اس وقت اس کلاس میں ڈیسک بھی نہیں ہوتے تھے، یہاں پہ پتہ نہیں ٹاٹ بچھے ہوئے تھے، کہیں بیٹھے ہوتے تھے، سمجھ ہی نہیں آ رہی۔ تو یہ جو کھڑکیاں ہوتی تھی نا یہ اوپن ہوتی تھی، تو ہم ادھر سے چھلانگ لگا کے ادھر لان میں چلے جاتے تھے، تو ادھر جا کے کھیلتے ہوتے تھے۔ تو جب ٹیچر آنے والی ہوتی تھی تو ایک لڑکی آواز دیتی تھی، سارا جو ہے نا گروپ کا گروپ تھوڑے کا تھوڑا وہ جو ہے نا ایڑ کا ایڑ اندر چھلانگ لگا کے کمروں میں آ جاتا تھا۔ پھر انہوں نے آگے سے یہ دیکھیں گریل لگا دی، وہی میں حیران ہو کے دیکھ رہی تھی، اور ادھر ہی پیچھے میری جو ہے نا ہڈی کریک ہو گئی تھی میری جو ہے نا بچپن میں۔ تو مطلب ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے تب تو اتنی ہڈی کریک ہونے کی بھی تکلیف نہیں ہوئی ہوگی جو اب دماغ کے خراب ہونے کی ہوتی ہے۔ تو پہلے سارے کہتے ہوتے تھے کہ جو ہے نا بچپن بڑا اچھا ہوتا ہے، تو میرے بچپن کے دن تو کتنے اچھے تھے۔ اصل میں وہ یہ اچھائی ہوتی ہے کہ آپ اس ٹائم جو ہے نا مینٹلی سکون میں ہوتے ہیں۔ تو پھر یہ میں واپس آ گئی تھی، میں اپنے گھر کوئی نہیں گئی تھی، میری تو سچی بات ہے بڑی آن بن ہوئی تھی، تو میں کسی اور کے گھر آ گئی تھی۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں ہے، میں ادھر جا کے تھوڑا ٹھنڈا ٹھنڈا سکون محسوس کر لیتی ہوں، تو آپ پلیز جو ہے نا مجھے میری دیکھیں بھائی میں آپ سے بات شیئر کرتی ہوں، آپ میری فیملی کا حصہ بنیں، مجھے سپورٹ کریں، مجھے کوئی سپورٹ نہیں مل رہی، اور یہ چیز مجھے بڑی بہتر ڈسائڈ کر دیتی ہے کہ بھائی میں جیسے سارے باتیں بھی کرتے ہیں، لوگوں کی باتیں بھی سنتی ہوں، موبائل بھی مانگتی ہوں، نیٹ بھائی اس کا بیچارے کا یوز کرتی ہوں، سپورٹ مجھے کوئی بھی نہیں مل رہی۔ تو آپ لوگوں سے پلیز گزارش ہے، پہلے بندے کے جو ہے نا دماغ اتنا عجیب ہوا، چلیں آپ سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، ویڈیو کو دیکھیں، تو کم از کم میری جو ہے نا دماغی حالت کچھ تو بہتر ہوئی، مجھے تھوڑی سی سپورٹ کریں، اور میری جو ہے نا زندگی میں جو ہے نا آسانیاں ڈالنے میں اپنا تھوڑا سا حصہ ڈالیں، آپ کی بہت مہربانی ہو۔